जिस्म का एक लोथड़ा है, तुम उसको ठीक कर लो, सारा जिस्म ठीक हो जाएगा। अगर वो बिगड़ गया, सारा जिस्म बिगड़ जाएगा। और आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया 3 दफा गौर से सुन लो, वो दिल है, गौर से सुनो वो दिल है, गौर से सुनो वो दिल है। मेरे प्यारो, ये दिल का सीधा होना मेरे प्यारो, ये कायनात की सबसे मुश्किल काम है। इससे मुश्किल कोई काम नहीं है, दिल सीधा हो जाए मेरे प्यारो। क्यों कि हम बने हैं, जैसे हमारे मौलवी साहब ने बताया, हमारा जिस्म बना है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के लिए। हवाई जहाज के लिए बाय रोड पाकिस्तान जाना इम्पॉसिबल है, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। हवाई जहाज 10,000, 20,000, 30,000 हॉर्स पावर हवा में उड़ता है। जमीन में 1 करोड़ हॉर्स पावर लगा दें, 1 करोड़ अरबी नस्ल के घोड़े जो हैं उसको लेके पाकिस्तान जाए, हवाई जहाज कभी नहीं जा सकेगा बाय रोड, क्योंकि बना उड़ने के लिए। अल्लाह ने हमारे जिस्म को हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा के लिए बनाया। ये क्यों नहीं चल रहा? वजह यह है कि दिल जो है बिगड़ा हुआ है। दिल इंसान का जिस्म का बादशाह होता है, जिस तरफ दिल चलता है जिस्म उस तरफ चलता है। दिल सुबह फजर में उठने का नहीं करता, नहीं उठता मेरे प्यारे। शोएब अख्तर हमारे क्रिकेटर हैं, मुझसे कहते हैं सईद भाई मैं 500 किलो से बेंच प्रेस भी कर लेता हूं और 500 किलो से लेग प्रेस भी करता हूं। ये बताएं फजर में कंबल नहीं उठता, उसके लिए कौन से वेट्स उठाऊं? हालांकि कंबल का वजन तो 1 किलो होता है सिर्फ। मैंने कहा मेरे प्यारो उसके लिए तो रूहानी मसल चाहिए, रूहानी मसल हमारे पास है नहीं। हमने तो इतना जिस्म को खिला दिया है कि जिस्म रूह पे गालिब हो गया। एक आदमी गधे के साथ किसी के घर में दाखिल हुआ, उस आदमी ने नशा किया हुआ था, भंग पी हुई थी, तो नशे में उसने गधे को अंदर बुलाया, आदमी को बाहर खड़े रखा और 3 दिन गधे को टिक्का, बिरयानी, बोटी, जलेबी, गुलाब जामुन और मसाज और जैतून का तेल पिलाया। घोड़ा हो गया तगड़ा, बाहर गया तो आदमी जमीन पे पड़ा था। उसने उसको उठाया, उठो भाई उठो। वो तो उठा ही नहीं, वो तो मर चुका है, 72 घंटे हो गए। उसने छुरे ला के मारे, फिर भी नहीं उठा, वो तो मर चुका है। हम बचपन से लेकर आज तक नफ्स को खिलाए जा रहे हैं, खिलाए जा रहे हैं, खिलाए जा रहे हैं। रूह बेचारी बिल्कुल मुर्दा हो गई है। रूह आजान सुनती है, लेकिन वो जो गधा इतना तगड़ा है उसमें पैर रख देता है, वही सो जाती है। मेरे प्यारो, हमारी जंग है रूह और नफ्स की, और ये मौत तक चलती रहेगी। ये जो दावत की मेहनत है, इस रूह को नफ्स पे गालिब करने की मेहनत है। नफ्स क्या होती है? अम्मारा भी होती है, नफ्स लव्वामी भी होती है, नफ्स मुतमइन्ना भी होती है। इस नफ्स को नफ्स मुतमइन्ना बनाना है। ये जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत है मेरे प्यारो, ये नफ्स को मुतमइन्ना बनाने की मेहनत है। ये ईमान अगर हम इस चीज को ठीक कर लें ना, इस चीज को, क्योंकि मेरे प्यारो आप तो पढ़े लिखे लोग हैं, जिस्म में, दिल में ब्लड जाता है। ब्लड कहते हैं ना, ये खाओ फ्रूट, और ये अनार खाओ तो ब्लड बनता है, फला चीज खाओ तो ब्लड बनता है। ब्लड बनता है, फिर जिस्म, दिल जो है पूरे जिस्म को ब्लड पंप करता है। आंख को कितना ब्लड चाहिए? दिल पंप करता है। सर को कितना चाहिए? दिल पंप करता है। जब बालों में ब्लड कम जाता है तो सर के बाल उड़ना शुरू हो जाते हैं। इसलिए कहते हैं उल्टे खड़े हो, चाहे ब्लड ऐसे खड़े हो, ताकि ब्लड सर के अंदर आए, इससे फायदा होता है सर को, ब्लड पंप कर। बिल्कुल इसी तरह मेरे प्यारो, दिल में ईमान दाखिल होता है, उसके बाद दिल ईमान अमाल पंप करता है। अमाल, ईमान दिल में दाखिल हुआ, अब अमल पंप होता है। हाथ के लिए इतना ईमान चाहिए, नमाज के लिए इतना सा ईमान चाहिए बस। नमाज पढ़ना, क्या फरमाया? नमाज कुफर और इस्लाम के दरमियान फर्क है। बस जो नमाज नहीं पढ़ रहा कुफर के बिल्कुल करीब है। नमाज छोड़ देना समझ लें सबसे कमजोर तरीन इस्लाम इस आदमी का है, जिसको इसका बिस्तर जो है, इसको मस्जिद नहीं लाता। मेरे प्यारो, ये सबसे कमजोर ईमान में है। मेरे प्यारो, ये जो जिस्म और रूह है, इसका हमारा मैच चल रहा है। अब ये जैसे नमाज थोड़ा ईमान चाहिए, हज थोड़ा ज्यादा ईमान चाहिए, दाढ़ी थोड़ा ज्यादा ईमान चाहिए, लेकिन कोई लड़की गुजर रही हो सड़क पे, आंखें नीची हो जाएं, इसके लिए बहुत पावरफुल ईमान चाहिए। दिल इतना कमजोर है, वो इतना ब्लड पंप नहीं कर रहा। जैसे एसी चलाया, वोल्टेज कम पे, ट्रिप हो गया। हमारी वोल्टेज ईमान की इतनी कमजोर है, एक लड़की गुजरी एकदम ट्रिप हो जाती है और आंख ऊपर चली जाती है। मेरे प्यारो, ये ईमान बन जाए एक दफा मेरे प्यारो। अगर ईमान बन गया ना मेरे प्यारो, फिर अल्लाह की कसम, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जब तुम्हारा ईमान बन गया और तुम्हें कोई लड़की नजर आई और तुमने अल्लाह के खौफ से नजर नीची कर ली, तो तुम ईमान का ऐसा मसा चखोगे जिसको तुम महसूस करोगे कि ईमान क्या जबरदस्त चीज है। मेरे प्यारो, अल्लाह क्या फरमा रहे हैं? अल्लाह ईमान वालों के दोस्त होते हैं मेरे प्यारो। अल्लाह ईमान वालों के दोस्त बन जाएंगे। आज अल्लाह हमारे दोस्त क्यों नहीं है मेरे प्यारो? कितने हमारे बम फट रहे हैं स्कूलों में, कितने बम फट रहे हैं कॉलेज में। नाउज़ुबिल्लाह के अल्लाह नहीं देख रहे मेरे प्यारो? ये बम, मुझे लोग कहते हैं जी आप कुछ क्यों नहीं करते? मैं कहा चलो इनसे लड़ ले, बताओ जो जलजले अल्लाह भेज रहा है उसका हम क्या करें? अल्लाह से कैसी लड़ाई करें?
وہ ایک صحابی تھے جن کو چوہا پیسے نکال کے چلا گیا، حضرت مقداد رضی اللہ عنہ، چوہا 17 اشرفیاں رکھ گیا۔ ہمارے ڈیفنس میں چوہا کپڑے کھاتا ہے، چوہوں سے کیسے لڑے میرے پیاروں؟ وہ چوہے ان کو پیسے، بلوں سے پیسے آتے تھے، ہمارے سارے پیسے بلوں میں جا رہے ہیں، گیس کا بل، پانی کا بل، بجلی کا بل، ٹیکس کا بل میرے پیاروں۔ چوہوں سے کیسے جنگ لڑے میرے پیاروں؟ مچھروں سے کیسے لڑیں؟ کبھی ڈینگی، کبھی سوائن، کبھی ڈینگی، کبھی سوائن۔ کیسے بارشوں سے لڑیں؟ غلط قسم کی بارش 15 سال سے ہمارے پنجاب کی فصل تباہ کر رہی ہے، اس سے کیسے لڑیں میرے پیاروں؟ میرے پیاروں مسئلہ یہ ہے، تھوڑی سی عقل ہو نا۔ اندھیرا جو ہے میرے پیاروں، اندھیرا ہوا، وہ ٹینک والے آئے، کہا لاؤ جی مارو بم، ڈر اندھیرا جائے گا۔ اندھیرا نہیں جائے گا، پاگل ٹینک لے آئے، میں اس سے تھوڑی ڈرتا ہوں۔ کوئی لے آئے مشین گن، ڈر اندھیرا بھاگے گا، نہیں، میں اس سے نہیں ڈرتا، میں تو روشنی سے ڈرتا ہوں۔ تم حق لاؤ، پھر دیکھو باطل کیسے دوڑتا ہے۔ حق تو لاؤ میرے پیاروں۔ اس لیے آپ کو پتہ ہے بہت ساری گورنمنٹس دنیا میں، نان مسلم گورنمنٹس، حاجیوں کو سبسڈی دیتی ہیں، 20% ڈسکاؤنٹ دیتی ہیں۔ کیوں؟ ان کو پتہ ہے ان کے حج سے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اسی لیے تو مجھ سے آ کے حاجی کہتے ہیں کہ ہم نے 4 حج کر لیے، زندگی نہیں پلٹ رہی، حالات ٹھیک نہیں رہے۔ آپ کہتے ہیں حاجی جو ہے حج کر لے تو اللہ اس کو کسی کا محتاج نہیں کریں گے قیامت تک۔ حدیث میں آتا ہے جس کو حج مبرور مل جائے وہ اللہ کی ذات کے علاوہ موج تک کسی کا محتاج نہیں ہوگا، اور حاجی کو اللہ غنی کرے جس کا حج قبول ہو جائے میرے پیاروں۔ اور اللہ فرما رہے ہیں تم آ کے مشاہدہ کرو آنکھوں سے کہ حج میں تمہارے دنیا آخرت کے کتنے فائدے ہیں میرے پیاروں۔ میرے پیاروں یہ آج ہمارے اعمال رنگ کیوں نہیں لا رہے؟ نماز فحاشی بیائی سے روکتی ہے، جس کو دیکھو وہ یوٹیوب پہ بیٹھا ہے میرے پیاروں۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ جس کو دیکھو میرے پیاروں، میں فتویٰ نہیں دیتا نا، نہ مجھے آتا، مجھے تو پتہ ہی نہیں، لیکن میں ایک اپنے دیکھو، میں یہ اپنی بزرگی میں نہیں بتا رہا، میں نے 10 سال سے آج تک کوئی میچ نہیں دیکھا پورا۔ کبھی میں بیٹھا اس کے گھر، کبھی اس کے گھر 5 منٹ دیکھ لیا، مجبوری میں بیٹھا ہوں، کیوں نہیں دیکھا؟ قرآن اس کی بات بتاتا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ سورہ مومنون میں جنت فردوس کی صفات بیان کرتے ہیں نا، کہ مومن تو فلاح پا گئے، اللہ نے پاسٹ ٹینس میں کہہ دیا پا گئے۔ وہ مومن کون ہیں؟ جن کی نمازیں زبردست ہوتی ہے، خشوع خضوع والی۔ میرے پیاروں آج ہماری نمازیں دیکھیے، 20 نمازیں، ٹکا ٹک نماز چل رہی۔ میں اتنی تیز نماز پڑھتا ہوں، اتنی تیز، اللہ مجھے معاف کرے، لیکن میں کسی کے ساتھ بھی کھڑا ہوتا ہوں، میری 1 رکعت ہوتی ہے، وہ 4 پڑھ کے بھی چلا جاتا ہے۔ میرے پیاروں مومنوں کی جنت فردوس کی بڑی صفت کیا ہے؟ یہ لایانی کام نہیں کرتے میرے پیاروں۔ کرکٹ کھیلنے میں صحت ملتی ہے، پیسے ملتے ہیں، مان لیا، کوئی ٹھیک ہے، باقی علماء سے پوچھیں، لیکن کرکٹ دیکھنے میں کیا ہوتا ہے میرے پیاروں؟ بتاؤ، کیا کرکٹ دیکھنے سے ہمیں پیسے ملتے ہیں؟ تو عمر رضی اللہ عنہ فرما رہے ہیں میں تمہیں 2 کاموں میں لگتا دیکھوں، یا دنیا میں یا دنیا حلال روزی کمانے میں، یا آخرت بنانے، تیسرے کام میں نہ دیکھوں۔ کتنا ہمارا مجمع یوٹیوب پہ لگا ہوا ہے اور میچ دیکھ رہا ہے اور فلاں چیز دیکھ رہا ہے، کتنا ہمارا مجمع فیس بک پہ لگا ہوا ہے میرے پیاروں، کتنا ہمارا مجمع ٹویٹر پہ لگا ہے میرے پیاروں۔ اللہ، یہ شیطان نے ہم سے اللہ کے ساتھ کی تنہائیاں چھین لی میرے پیاروں۔ ذرا قرآن لے کے بیٹھے، ٹک واٹس ایپ آیا، ٹک کیا، پھر قرآن کھولا، پھر واٹس ایپ، پھر قرآن، پھر واٹس ایپ۔ میرے پیاروں بہت بڑا مسئلہ ہے۔ میں اس لیے یہ باتیں بتا نہیں رہا، میں نے جو عرب علماء سے باتیں سنی ہے نا، میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ مسجد نبوی کے اندر کہ اللہ کے نبی کی خواب میں زیارت ہوئی عرب علماء کو، کہ اللہ کے نبی کو سب سے زیادہ تکلیف ہوتی ہے ان لوگوں پہ جو آ کے وہاں سیلفیوں سے تصویریں بناتے ہیں۔ مجھے کہا انہوں نے عرب علماء نے کہ جاؤ اپنے مجمع کو بتاؤ، سب سے زیادہ فرمایا جہنم میں جو جلے گا، جو عذاب آئے گا پیشاب کی بے احتیاطی سے، چغل خوروں کو، عرب علماء کو خواب آئے اس وقت سب سے زیادہ عذاب انٹرنیٹ پہ بیٹھنے والوں کو ہو رہا ہے۔ پوری دنیا انٹرنیٹ پہ بیٹھی ہے۔ میرے پیاروں ایمان نماز پڑھنے کو نہیں کہتے، نماز تو منافقین بھی پڑھتے تھے۔ ایمان حج کرنے کو نہیں کہتے، حج تو مشرکین بھی کرتے تھے۔ ایمان 40 دن 4 مہینے کو نہیں کہتے، منافقین حضور کے ساتھ قتال کرتے تھے میرے پیاروں۔ ایمان اس کو نہیں کہتے کہ 40 دن لگے، حضور کے ساتھ قتال کیا منافقین۔ ایمان والا بن جائے میرے پیاروں، پھر دیکھو نماز کیسے حرام سے روکتا ہے۔ ایمان والے بن جائیں پھر دیکھو حج کتنی خیریں لاتا ہے۔ ایمان والے بن جائیں پھر دیکھو تلاوت کیا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ جب انتقال ہو رہا ہے، انہوں نے کہا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کہ عبداللہ بن مسعود تو نے اپنی بیٹیوں کے لیے کچھ چھوڑ کے جا رہا ہے کیا؟ میں ان کو تقویٰ سکھا کے جا رہا ہوں اور ان کو سورہ واقعہ سکھائی ہے۔ اگر یہ اللہ کی ڈرتے رہے، تقوی پہ رہے اور سورہ واقعہ پڑھتے رہے، میرے گھر میں کبھی فاقہ نہیں آئے گا۔